वोट में क्यों पावा? तो यू आर नॉट गोइंग टू कास्ट योर वोट? नॉट एट ऑल। उसकी वजह ये नहीं कि मैं वोटिंग में ये बिलीव नहीं करता। पहली बात आपको बताऊं, खुदा का वास्ता है मुझे धोखा जरूर दीजिए, मगर मुझे ये ना कहें कि धोखा अपने अंदर ठूंस भी लो। मेरी आंखों के सामने दे रहे हैं धोखा, बाप के साथ में आपका दिया हुआ धोखा देख रहा हूं, मैं इसे चबाऊंगा नहीं, इसे निगलूंगा नहीं। जमहूरियत की रूह अवाम की हक्के राय दही पे होती है जनाब। जिस चीज में से आपने रूह ही खींच ली है, उसमें से आप चाहते हैं कि मैं इस लाश को अब वोट दूं, कि ये जो जमहूरियत जब इस लाश को कह रहे हैं, जो भंभोड़ी गई है, जो फाड़ी गई है, जो चीरी गई है, जिसका गैंग रेप हो चुका है, और जिसका एक बुत बना के आपने पेश कर देना कि ये हमने जमहूरियत ले आए। आप अपने दिल पे हाथ रख के देखें, और जितने लोग आप देख रहे हैं दिल पे हाथ रख के कहें, कसम खा के बताएं, आपके ख्याल में क्या इंतखाबात की बुनियादी चीज जो है कि आवाम को अपनी राय दही की मुकम्मल आज़ादी हो, फैसिलिटेट हो, वो तमाम इदारे सहूलत कारी करें आवाम को अपनी ख्वाहिश सामने लाने के। अगर 1% भी आप में से ये कहते हैं कि ये सच है, तो फिर मैं चोर हूं और आप माशाल्लाह वो हैं। आपको पता है कि ये पब्लिक का फीडबैक है। एक कमेंट में पढ़ा था जी जी कि शुक्र है कि डॉक्टर उमर आदिल साहब के जरिए हमें हसन निसार, एक नया यंग हसन निसार नसीब हुआ है। तो आप इतने आउटस्पोकन हैं, इसकी कीमत भी तो पे करनी पड़ सकती है। सर अल्लाह करे कि ऐसी कीमत दे सकूं जो मैं दे सकूंगा सर। तो यू आर रेडी फॉर दैट? सर जी आई एम नॉट रेडी फॉर दैट। इसलिए कि मेरी बात सुनिए सर, बुनियादी तौर पर ना मैं कोई पेशावर सहाफ़ी हूँ, ना मैं कॉलम निगार हूँ, ना सर मेरा स्टेचर हसन निसार साहब जैसा है। हसन निसार साहब एक बहुत अच्छे, बहुत बड़े, बहुत शफीक आदमी हैं, और सर मेरे साथ खुसूसी शफकत फरमाते हैं फॉर नो रीज़न एट ऑल। सर अपने घर बुला के मुझे खाने पे भी बुलाते हैं, मैं उनका बेइंतहा मशकूर हूँ बिल्कुल। और अगर कोई मुझे उनके साथ मिलाता है तो ये मेरे लिए बाइस एजाज़ व इफ्तिखार है। मगर सर कीमत देने के डर से क्या ज़िंदगी गुजारूँ? खौफज़दा, ज़बान काट दूँ अपनी, बोलना छोड़ दूँ, सोचना छोड़ दूँ, जीना छोड़ दूँ, इसलिए कि कीमत देनी पड़ेगी जीने की। हजूर वाला, किन लोगों के आदर्शों पे हम लोग चलते हैं? हक की आवाज़ बुलंद करने वाले। मेरी बात समझ रहे हैं आप? जी जी। और सर जब हक की आवाज़ बुलंद करने का वक्त आता है तो हम सोचते हैं कि हसीब खान ने क्या डॉक्टर साहब तो कीमत देनी पैनी है, बहुत ज़्यादा डॉलर लगने हैं, बड़ी मुश्किलात होनी है। फिर बंदा ये सोचता है कि जो मेरे आइडियल्स हैं, मेरे जो मज़हब के आइडियल्स हैं, हजूर वाला हमारे फ्रेम में जो बुत नजर आते हैं उस पे तो आप लोग बहुत एतराज करते हैं, मगर जिन जिंदा बुतों और फिरौनों को आप चाट रहे हैं, जिनके कदम, जिनके जूतों को चाट रहे हैं आप, उनके बारे में कभी सोचे कि असल में बिद्दत क्या है, बेहुरमती क्या है, और खुदा के साथ शरीक करना क्या किसे कहते हैं? सर खुदा का खौफ नहीं है, बंदियां का खौफ है। कमाल बात है सर। बात यही है कि थोड़ी सी समझने की जरूरत है। क्या समझें सर, इस वक्त तो हमारा मुल्क ही हमारे हाथ से निकला हुआ है। सर वाकई पाकिस्तानी को पता नहीं कि मेरा मुस्तकबिल क्या है। सर एक बात मैं थोड़ी सी कहना चाहता हूँ, बड़ी मज़े की बात है जिसमें लोगों का ध्यान नहीं जा रहा, और मेरा दिल करता है कि भाई मैनू तजियाकार ना समझो, मैनू बहुत बड़ा पॉलिटिकल एनालिस्ट ना समझो, और मैनू इंसान ते समझो, पाकिस्तानी ते समझो, पढ़े लिखा ते समझो। जी जी। हजूर वाला एक बहुत बड़ा फैसला पिछले दिनों आया है आपके पास, जो कि तोशा खाना का है। तोशा खाना, वो एवेल्युएशन की। अच्छा जी, मैं एवेल्युएशन की एक बात बताऊँ, लोग थोड़ा सा भूल रहे हैं। ये जो फैसला आया है ये दरअसल घड़ी पे नहीं आया। जी जी। ये घड़ी पे नहीं आया, ये एक हार पे आया है। जी, वो 3 अरब का हार। सब जो 3 अरब का हार जो कि बेगम साहिबा ने। सर जी बहुत सारे पहलू हो सकते हैं, मैं इसमें छोटी सी बात बताऊं, क्योंकि मेरे पास भी जेमोलॉजी के अंदर 2 डिग्रीज हैं। जेमोलॉजी होता है द साइंस ऑफ जेम स्टोन्स, और चूंकि मैं खुद भी एक ज्वेलरी डिज़ाइनर हूँ तो मुझे थोड़ा सा अंदाज़ा है। कुर्बान जामा हजूर वाला, अगर मेरे पास कोई चीज़ आती है बहसीयत वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उसको मुझे से इवेल्यूएट करवाना है, सबसे पहले सर मैं अपने मिलिट्री सेक्रेटरी और पर्सनल फर्स्ट सेक्रेटरी को कहूँगा कि ये काम करवाना है, और ये काम उन्होंने करवाना है, ये उनकी जिम्मेदारी है। सर मैं लेके पोटली खोल के सूए बाजार जाके नहीं कहूँगा यार भा बशीर तुसी दसो किन्ने को दे हो गए थे पैसे। ये नहीं होता। सर वो जो मेरे मिलिट्री सेक्रेटरी और जो मेरे पर्सनल सेक्रेटरी और मेरा PM हाउस का जो स्टाफ है, वो सबसे पहले फ़ोन करेगा कैबिनेट डिवीजन को, और कैबिनेट डिवीजन के अंदर कैसी कैसी बला बैठी हुई है और कैसा कैसा हमारा खून चूस रही है, मैं बयान नहीं कर सकता। फिर उसके बाद सर वो किसको भेजेंगे? FBR को, फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू को, कि जाहिर है रेवेन्यू पाकिस्तान की कौम का है। उसके बाद सर वो क्या करेंगे? असेसर और अप्रेजल के लिए बहुत बड़े माहिरों को करेंगे। जरा ये लाइन देखें सर। जी जी जी, आई समझ मेरी बात? चेन है। चेन एंड पे आएगी किसी सर्टिफाइड माने जाने कंपनी को रिप्रेजेंट करने वाले लोगों की, जो कि उस चीज़ को अपने हाथों में लेकर असेसर्स के साथ,
مختلف ڈیوائسز کے ساتھ مختلف ریفریکٹیو انڈیکس ڈٹرمن کرنے والی لائٹس کے ساتھ ویٹیج کے ساتھ کلر گریڈنگ کے ساتھ اور پھر انکلوژن گریڈنگ کے ساتھ ایک ایک سٹون کی اسیسمنٹ کر کے پورے ہار کی قیمت بتائیں گے. میں قربان جاواں سر کیبنٹ ڈویژن کو, پی ایم سیکریٹریٹ کو, پی ایم ہاؤس کو, ایف بی آر کو, نیب کو, سب کو کون ملیا؟ ایک پا بشیر اتھے بھی ایسی جڑا دبئی دے اندر ایک چھوٹی جی کمپنی جڑی ہن ایگزسٹ نہیں کردی او دے اندر انہاں دے ایک جیولری سٹور سی تھے انڈیا دی بنی پیڑی بدصورت جیولری ہوندی سی, ہیریاں دا کاروبار نہیں سی. آپ ابھی بھی جا کے مینا بازار میں ہوتی دکان جہاں پہ ایک پارٹ ٹائم سیلز مین تھا, سیلز مین ناٹ اے جیمولوجسٹ. اس کی تعلیمی جو استطاعت ہے وہ کتنی ہے؟ میٹرک. وہ کہنا ہے میں بڑی بڑی کوشش کی تھی میں انٹر کام کر آئی کام کر لواں, جب میں نہیں کر سکیا میں 6 باری کر کے چھڑ دیتا. قربان جاواں تواڈے اوتے خدا دی قسم جوائی بھی لبے آ جاتے ایسا جہو جا تواڈا اپنا منہ ہے خدا دی قسم. اس کے بعد اس کو کہا گیا کہ یہ تصویر دیکھو. حضور تصویر دیکھو اور ہمیں سے قیمت بتا دو. اور سر جو اس نے رپورٹ دی ہے, قربان جاؤں, کیا تمہارے پاس کوئی ڈگری ہے جس کے تحت, کیا تمہارے پاس کوئی انسٹرومنٹ تھا, کیا جس چیز کو تم اسیس کر رہے ہو 3 ارب کا وہ تمہارے ہاتھ میں کبھی آئی؟ کیا تم نے کبھی اس کو سبجیکٹ کیا ٹو اینی نون ٹیسٹ جو کہ کیے جاتے ہیں اپریزل سے پہلے؟ قطعاً نہیں. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے وہ بھی جیسے بلاول بھٹو کا ماننے والا ہے. جی سر بالکل بلاول بھٹو صاحب بھی ماشاءاللہ آنڈے کلو کے حساب نال بیچتے نا, تو انہیں بھی ڈائمنڈ جو ہے نا جی وہ گرام کے حساب نال بیچیا, کیرٹ کے حساب نال نہیں بیچیا. سر جی قربان جاواں بلاول, تمہارے بہت سارے ماننے والے ہیں جو دبئی میں بھی موجود ہیں. دبئی میں کیوں نہ ہوں گے, تو کافی دیر دبئی رہے اور کی. اچھا سر اس کی بات میں نظر کرنی ہے, پھر میں ایک آپ کو بات بتاؤں گا. ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا, سر ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں سر جی, کون سا یہ کیا میں کہوں جنہوں نے اس قسم کی رپورٹ کے اوپر یہ رقم مانگ لی؟ اور ایک بات آپ کو بتاؤں سر, یہ ہار فرما روائے سعودی عرب کے ایک ولی عہد نے ایک مسلم ملک کے وزیر اعظم کی تیسری بیوی کو تحفتاً دیا جب وہ وہاں پہ آئے. سر جس ملک کا میں ذکر کر رہا ہوں, اور برا نہ مانیے گا سر, وہاں پہ ہمیں فقیر سمجھا جاتا ہے, فقیر مانگنے والے. اور جب بھی ہمارا کوئی سربراہ مملکت وہاں پہ گیا ہے تو 2 کام کرنے گیا ہے, پیسے منگن واسطے تے واپس چونگے چکمرا کر کے آ گیا. سمجھ آ گئی میری بات کی؟ اچھا جی یہی کرتے گئے نا, یعنی کہ یوں ہاتھ کرتے گئے ہیں اور اللہ کے آگے بھی یوں ہاتھ کرتے آ گئے ہیں. یہ اور بات ہے کہ دونوں طرف سے سنوائی کم ہی ہوئی ہے ایسے لوگوں کی باہر طور. سر ایک ایسا ملک جو آپ سے ہمیشہ مانگنے کے لیے آتا ہے, جو فقیر ہے آپ کی نظر میں اور ہمیشہ سے ہے, آپ اس کے ایک وزیر اعظم کی تیسری بیوی کو تحفہ دیں گے تو 3 ارب کا ہار دیں گے. دل مند ہے تہاڈا؟ ذرا سوچئے. دل مند ہے نا وہ بھی ایسے کرے بوٹی نو نال لوے تے جدے چلا جاوے, شاید تہاڈی بھی قسمت کھل جائے. آئی سمجھ میری گل دی؟ سر کتنا بیوقوف بنائیں گے ہمیں. ہماری پروگرام یہی پہ ختم کرتے ہیں. ختم کر دیں واقعی, کیونکہ میرا بلڈ پریشر بڑھ گیا. حالانکہ مجھے بلڈ پریشر قطعاً نہیں ہے, مگر خواتین و حضرات مجھے آپ ذلیل کر تو سکتے ہیں, میں اپنے آپ کو ذلیل سمجھنے کے لیے تیار نہیں. اور ایک دن میری یہی انا اور میری یہ خودی آپ کے منہ پہ تھپڑ بن کے پڑے گی. سر ایک آخری بات آپ کو بتا دوں, ایک فیصلے آپ عدالتوں سے کروا رہے ہیں, ایک فیصلے آپ نے ریٹرننگ آفیسر سے کروانے ہیں, مگر یاد رکھیے گا کہ اصل میں فیصلہ وہ چلنا ہے جو نہ ججوں نے کرنا ہے نہ ریٹرننگ آفیسرز نے کرنا ہے, جو اوپر ہونا ہے. اور جب وہ فیصلہ لاگو ہوا تو اوئے ہوئے ہوئے ہوئے